बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के बाबरकत नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, आज बात करते हैं राबिया बसरी के बारे में कि आखिर राबिया बसरी ने अपनी ज़िंदगी भर में निकाह क्यों ना किया। अगर आप उसकी असल हकीकत जान लेंगे तो आपके भी सुनकर रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि उन्होंने मौत के वक्त क्या नसीहत की थी। ये तमाम बातों को जानने के लिए आप हमारी वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। और अगर आप इसी तरह की इंफॉर्मेशनल वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को इंफॉर्मेशनल वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंचता रहे। नाज़रीन, प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी शरीयत पर जिन अजीम और मोहतरम लोगों ने ऐसे तरीके के साथ अमल किया और जिन्होंने अपनी ज़िंदगियां सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक गुजार दी, उन्हें औलिया इकराम कहा जाता है। उन्हें मुक़द्दस और मोहतरम और बरगज़ीदा हस्तियों में से नहायत ही ज़्यादा मोतबर और अजीम नाम हज़रत सईदा राबिया बसरी है। हज़रत राबिया बसरी क़यामत तक ख़वातीन के लिए मशग़ल राह हैं। प्यारे नाज़रीन, मारूफ सूफ़ी शख्सियत राबिया बसरी की है पैदाइश 95 हिजरी से 99 हिजरी के दौरान इराक़ के शहर बसरा में हुई थी। वो एक इंतहाई गरीब लेकिन मुअज़्ज़ज़ घराने में पैदा हुई। राबिया बसरी अपने वालिदैन की चौथी बेटी थी, इसलिए आपका नाम राबिया यानी चौथी रखा गया था। राबिया बसरी के वालिदैन की गुर्बत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि जिस रात राबिया बसरी पैदा हुई, आपके वालिदैन के पास दिया जलाने के लिए तेल भी न था और ना ही आपको लपेटने के लिए कोई कपड़ा मौजूद था। आपकी वालिदा ने आपके वालिद से दरख्वास्त की कि पड़ोसी से थोड़ा तेल ही ले आए ताकि दिया जलाया जा सके। आपके वालिद ने पूरी ज़िंदगी अपने खालिक हकीकी के अलावा किसी के आगे भी कभी हाथ नहीं फैलाया था। राबिया बसरी के वालिद पड़ोसी के दरवाजे तक गए तो लेकिन खाली हाथ वापस लौट आए। रात को राबिया बसरी के वालिद को ख्वाब में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हुई और उन्होंने राबिया बसरी के वालिद को ये खुशखबरी सुना दी कि तुम्हारी नौमौलूद बेटी खुदा की बरगज़ीदा बंदी बनेगी और मुसलमानों को सही राह पर लेकर जाएगी। तुम अमीर बसरा के पास जाओ और उसे पैगाम दो। तुम अमीर बसरा हर रात 100 मरतबा और जुमरात को 400 मरतबा दुरूद पाक नजराना भेजते हो, लेकिन पिछली जुमरात को तुमने दुरूद शरीफ ना पढ़ा, लिहाजा इसके कफ़ारे के तौर पर 400 दिनार बतौर कफ़ारा पैगाम भेजने वाले को अदा करो। राबिया बसरी के वालिद उठे और अमीर बसरा के पास जा पहुंचे। उस दौरान आपकी आंखों से आंसू जारी वो थे। जब अमीर बसरा को राबिया बसरी के वालिद के ज़रिए हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम मिला तो वो ये जानकर इंतहाई ज़्यादा खुश हुआ कि वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़रों में है। उसने शुक्राने के तौर पर फ़ौरन 1000 दिनार कुरबा में तकसीम करवाए और 400 दिनार राबिया बसरी के वालिद को अदा किए और उससे दरख्वास्त की कि जब भी किसी भी ज़रूरत किसी भी चीज़ की पड़े तो बिला झिझक मेरे पास तशरीफ़ ले आए। कुछ अरसे के बाद राबिया बसरी के वालिद इंतकाल कर गए। इसी असना में बसरा को सख्त कैद ने अपनी लपेट में ले लिया और कैद के दौरान राबिया बसरी अपनी बहनों से बिछड़ गई। एक बार राबिया बसरी एक काफिले में जा रही थी कि काफिले के डाकुओं ने लूट लिया और डाकुओं के सुराहना राबिया बसरी को अपनी तहवील में ले लिया। आपको लूट के माल के तौर बाजार में लौंडी बनाकर बेच दिया गया। आपका आका आपसे इंतहाई सख्त मेहनत मुशक्क़त का काम लेता था। इसके बावजूद आप दिन भर काम करती हैं और रात भर इबादत में मशगूल रहती थी
اور دن میں بھی زیادہ تر روزے رکھتے ہوئے اتفاقاً ایک دفعہ رابع بصری کا آقا آدھی رات کو جاگ گیا اور وہ کسی کی گریہ زاری سن کر دیکھنے چلایا، کیا رات کے اس پہر کون اس طرح کی گریہ زاری کر رہا ہے؟ وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ رابع بصری اللہ کے حضور سربسجود ہیں اور نہایت عاجزی کے ساتھ کہہ رہی ہیں کہ اے اللہ، تو میری مجبوریوں سے خوب واقف ہے، گھر کا کام کاج مجھے تیری طرف آنے سے روکتا ہے، تو مجھے اپنی عبادت کے لیے پکارتا ہے، مگر میں جب تک تیری بارگاہ میں حاضر ہوتی نمازوں کا وقت گزر جاتا ہے، اس لیے میری معذرت قبول فرما لیجیے اور میرے گناہوں کو معاف کر دیجیے۔ اور اپنی کنیزہ کا یہ کلام سن کر، عبادت کا یہ منظر دیکھ کر رابع بصری کا مالک خوف خدا سے لرز گیا۔ اس نے یہ فیصلہ کیا کہ ایسی اللہ والی کنیز سے اپنی خدمت کرانے کی بجائے بہتر ہوگا کہ خود اس کی خدمت کی جائے۔ صبح ہونے پر یہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوا اور اپنی فیصلے سے آپ کو آگاہ کیا۔ اس نے کہا کہ آج سے آپ میری طرف سے آزاد ہیں اور آپ اسی گھر میں قیام کریں تو یہ میری خوش نصیبی ہوگی، ورنہ آپ اپنی مرضی کی مالک ہیں، لیکن اگر آپ یہاں سے جانے کا فیصلہ کرتی ہیں تو میری بس آپ سے ایک ہی درخواست ہے کہ میری طرف سے کی جانے والی تمام زیادتیوں کو اللہ کی ذات کے صدقے معاف فرمائیں، جس کی آپ راتوں کو جاگ کر عبادت کرتی ہیں۔ پیارے ناظرین، جو بھی انسان اللہ کا ہو جاتا ہے تو اللہ پاک اس کی حفاظت اور اس کی مدد فرماتے ہیں، اور دنیا کی کوئی بھی طاقت اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ پیارے ناظرین، ابتدا میں تو حضرت رابع بصری کے حسن و جمال کی دھوم مچی ہوئی تھی، مگر جوانی کے شب و روز انہوں نے یاد الہی میں گزار دیے۔ ان کے چہرے پر پاکیزگی کا ایک ایسا نقاب تھا کہ دیکھنے والوں کی نگاہیں خود بخود جھک جاتی تھیں۔ اس زمانے میں ایک نوجوان نے انہیں رات کے وقت چاند کی طرح دھمکتے دیکھا۔ وہ آپ رحمہ اللہ علیہ کو کوئی اور غیر مخلوق سمجھ کر بھاگ اٹھا، لیکن دوسری صبح جب وہی چہرہ بصرہ کے بازار میں اسے نظر آیا تو عقل و خرد سے ہاتھ دھو بیٹھا اور دن رات اس کے تصور میں رہنے لگا۔ آخری دل کے ہاتھوں مجبور ہو گیا تو لوگوں سے پتہ پوچھتا ہوا حضرت رابع بصری کے گھر تک جا پہنچا۔ آپ کہا کرتی تھیں کہ دل کے دروازے ہمیشہ کھلے رکھو، کیا معلوم کہ محبوب کس وقت دستک دے دے، مگر گھر کے دروازے بند ہوں یا کھلے ہوں ان کی دانست میں برابر ہوتے ہیں۔ نوجوان کو خوف توقع اس کا دروازہ کھلا ملا۔ اس نے اپنے دل کی دھڑکنوں پر بڑی مشکل سے قابو پایا۔ رات کا وقت تھا، اندر چراغ جل رہا تھا۔ یہ سوچ کر بے باکی سے اندر داخل ہو گیا کہ دل حال سنا دینے میں کوئی حرج ہے، زیادہ سے زیادہ انکار ہی ہو جائے گا۔ واپسی کا دروازہ باہر کل کھلا ہے، لیکن جب وہ اندر پہنچا تو وہاں کوئی نہیں تھا، البتہ چھت سے ایسی آواز سنائی دے رہی تھی جیسے کوئی زیر لب ہچر کر رونا رو رہا ہو۔ نوجوان تیزی سے زینے پر چڑھا۔ حضرت رابع بصری عشاء کی نماز سے فارغ ہو کر ثنا خوانی کر رہی تھی۔ پروردگار، ستارے روشن ہو گئے، لوگ سو گئے، بادشاہوں نے دروازے بند کر لیے، ہر محبوب اپنے معبود سے محو راز و نیاز ہے اور میں تیرے سامنے کھڑی ہوں۔ نوجوان پر سخت طاری ہو گیا۔ اسی اثنا میں حضرت رابع بصری نے پلٹ کر اسے ایسی قہر آلودہ نظروں سے دیکھا کہ اس کی زبان گم ہو گئی۔ رابع بصری نے اس کے قریب آ کر پوچھا کہ تم مجھ سے شادی کی درخواست کرنے آئے ہو؟ نوجوان نے لرزتے ہوئے ہاتھوں سے اپنی زبان کی طرف اشارہ کیا کہ وہ بول نہیں سکتا۔ حضرت رابع بصری نے کہا، اس سے پہلے کہ زبان کی طرح تیرا دل بھی بند ہو جائے، تو جس راستے سے آیا ہے اسی راستے سے لوٹ جا۔ جوان صرف آنکھوں سے التجا کر سکتا تھا کہ نیک خاتون، میری گواہی مجھے واپس دے، میں تیرے مرتبے سے واقف نہیں تھا، مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، مجھے معاف کر دے۔
لا علمی ہمیشہ قابل معافی ہوتی ہے۔ اس کے خاموش آنسو کے جواب میں حضرت رابعہ بصری نے کہا، نوجوان، تو نے اگر مجھ سے کوئی زیادتی کی ہوتی تو میں تجھے یقیناً معاف کر دیتی۔ میں نے خود کو بہت پہلے اپنے رب کے حوالے کر دیا تھا۔ اب یہ معاملہ تیرے اور رب کے درمیان ہے۔ معافی مانگنا ہے تو اس سے مانگ۔ تو سچے دل سے توبہ کرنے والے کا ارادہ کر تو شاید توبہ کی خاطر تیری زبان کھل جائے گی۔ یہ کہہ کر وہ نماز کے لیے کھڑی ہو گئی۔ نوجوان بھی بے اختیار سجدے میں گر گیا اور رو رہا تھا۔ نامعلوم کب تک روتا رہا۔ جب اسے ہوش آیا تو زبان کھل چکی تھی اور توبہ توبہ کا ورد کر رہی تھی۔ بصرہ کے بازاروں میں سالہ سال تک گرمی، جاڑے اور برسات کے سے بے نیاز ہو کر دیوانہ وار توبہ توبہ کے نعرے لگاتا رہا۔ اس کے نعروں سے بصرہ کی راتیں گونج اٹھتی تھیں اور بچے سہم کر ماؤں کے سینوں سے چمٹ جاتے تھے۔ آخر ایک دن وہ مجروح اچانک ہی کہیں غائب ہو گیا، پھر کبھی اس کا پتہ نہیں چلا۔ وہ مجذوب ہی مذکورہ جوان تھا جو رابعہ بصری کی بدولت ہی دربار خداوندی میں مقرب ہوا ٹھہرا۔ رابعہ بصری ایک بہت ہی نیک اور عبادت زدہ خاتون تھیں۔ رابعہ بصری رحمہ اللہ کا بیشتر وقت نماز پڑھنے میں گزرتا تھا۔ ایک مرتبہ کوئی پریشان حال آدمی دعا کروانے کے لیے حاضر ہوا۔ دیکھا تو زور کی نماز پڑھنے میں مشغول تھی۔ جب فارغ ہوئی تو نوافل کی نیت باندھ لی۔ اس طرح عصر کی نماز کا وقت ہو گیا۔ عصر کی نماز پڑھ کر تسبیح پڑھنے لگی، مشغول ہوئی تو حتیٰ کہ مغرب کا وقت ہو گیا۔ نماز مغرب ادا کرنے کے لیے اوابین کی نماز کی نیت باندھ لی۔ اسی حال میں عشاء کی اذان ہو گئی۔ نماز عشاء کے بعد نفل کی نیت کر لی، رکوع اور سجدے میں مشغول رہی حتیٰ کہ فجر کا وقت ہو گیا تو مناجات میں مشغول ہو گئی۔ بالآخر فجر کی نماز ادا کی تو قرآن پاک میں مصروف ہو گئی۔ فراغت میں اشراق کے نوافل ادا کیے تو بیٹھے بیٹھے تھوڑی دیر اونگ گئی۔ جب بیدار ہوئی تو رو رو کر دعا مانگنے لگی، اے اللہ، میں ایسی آنکھ سے تیری پناہ چاہتی ہوں جو نیند سے بھرتی ہے۔ رابعہ بصری بہت کم گفتگو کیا کرتی تھی۔ اکثر اوقات کوئی گفتگو کرنی ہوتی تو آیات قرآنی کا سہارا لے کر اپنا مطلب کرتی۔ لوگوں نے پوچھا، کیا آپ ایسا کیوں کرتی ہیں؟ جواب میں فرمایا، انسان جو کچھ بولتا ہے فرشتے اسے لکھتے رہتے ہیں۔ میں کوشش کرتی ہوں کہ قرآن مجید کی آیات کے سوا کچھ نہ بولوں۔ یہ اختیار اس لیے ہے کہ کہیں میرے منہ سے غلط لفظ نہ نکل جائیں اور فرشتے اس سے تحریر نہ کر لیں، پھر مجھے محبوب حقیقی کے سامنے شرمندہ ہونا پڑے۔ ایک شخص نے رابعہ بصری رحمہ اللہ کے سامنے دنیا کی بہت مذمت کی۔ آپ تھوڑی دیر سنتی رہیں، پھر فرمایا، اٹھ چلا جا یہاں سے، تو نے اتنا وقت دنیا کی مذمت بیان کرنے میں لگا دیا۔ تجھے دنیا سے بہت محبت ہے، اگر کسی سے نفرت ہو تو اس کا تذکرہ بھی اچھا نہیں لگتا۔ ایک مرتبہ رابعہ رحمہ اللہ علیہ سے لوگوں نے پوچھا، ہم نے آپ کو کبھی ہنستے نہیں دیکھا، کیا وجہ ہے؟ آخر اللہ تعالیٰ نے انسان کو ہنسنے سے تو منع نہیں کیا۔ رابعہ بصری رحمہ اللہ علیہ نے جواب دیا، بے شک اس نے منع تو نہیں کیا، مگر مجھے اس کام کے لیے فرصت نہیں ہے۔ لوگوں نے تعجب سے کہا، کیا ہنسنے کے لیے بھی فرصت درکار ہوتی ہے؟ رابعہ بصری رحمہ اللہ علیہ نے کہا، ہاں، دنیا میں وہی شخص ہنستا ہے جسے اطمینان قلب نصیب ہوتا ہے، اور میں ابھی اس نعمت سے محروم ہی ہوں۔ حاضرین مجلس نے درخواست کی گئی کہ اپنی بات کی وضاحت فرما دیجیے تو رابعہ بصری رحمہ اللہ نے فرمایا، میں نے محبت کے لیے صرف ایک ہی ہستی کا انتخاب کیا ہے، وہ ہے اللہ تعالیٰ کی ذات۔ اس کے خوف میں روتی رہتی ہوں کہ کہیں میری زندگی بھر کی محنت بیکار نہ چلی جائے۔
اور مرتے وقت مجھ سے یہ نہ کہا جائے کہ تو ہمارے لائق ہی نہیں ہے۔ رابع بصری رحمہ اللہ علیہ نے ساری زندگی تجربے کے عالم میں گزار دی۔ ایک مرتبہ کچھ لوگوں نے اعتراض کیا کہ آپ لوگوں میں عرفہ کے نام سے کیوں مشہور ہیں، مگر آپ نے نبی علیہ السلام کی نکاح والی سنت پر عمل نہیں کرتی۔ رابع بصری رحمہ اللہ نے جواب میں فرمایا، مجھے 3 باتوں کا اندیشہ ہے، اگر تم مجھے ان اندیشوں سے نجات دلا دو تو میں آج سے نکاح کر لوں گی۔ میرا پہلا اندیشہ یہ ہے کہ مرتے وقت ایمان سے سلامت لے جاؤں گی یا نہیں، دوسرا یہ کہ نام دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا یا نہیں، تیسرا قیامت کے دن کچھ لوگ جنت میں جائیں گے کچھ جہنم میں، تم لوگ بتا دو کس طرح جاؤں گی۔ لوگوں نے کہا، ہمیں کچھ معلوم نہیں، بس اللہ تبارک و تعالی ہی بہتر جانتا ہے کہ کس کا کیا حشر ہوگا۔ رابع بصری رحمہ اللہ نے انتہائی پرسوز لہجے میں فرمایا، تم خود ہی بتاؤ کہ جس عورت کو اس قدر غم ہو وہ شوہر کی خدمت کا بوجھ کیسے اٹھا سکتی ہے۔ ایک بار کسی شخص نے آپ کی گوشہ نشینی پر اعتراض کرتے ہوئے کہا کہ ذرا باہر نکل کر دیکھیے کہ کیسی بہار آئی ہوئی ہے، تو رابع بصری رحمہ اللہ نے بھی بے ساختہ جواب دیا، میرا کام ثنا کو دیکھنا ہے، اس کی سند کو نہیں۔ ایک مرتبہ رابع بصری رحمہ اللہ علیہ نے رات اور دن تر پانی سے روزہ رکھا اور پانی سے ہی افطار کیا۔ گھر میں کھانے کے لیے روٹی کا ایک لقمہ بھی نہ تھا۔ جب افطاری کا وقت قریب آیا تو آپ پر بھوک کا غلبہ ہوا۔ نفس نے آپ سے فریاد کی، رابعہ آخر کب تک مجھے بھوکا رکھے گی؟ ابھی آپ کے دل میں کیا خیال ہی گزرا تھا کہ کسی شخص نے دروازے پر دستک کی۔ آپ باہر تشریف لائیں تو ایک نیاز مند کھانا لیے کھڑا تھا۔ رابع بصری رحمہ اللہ علیہ نے کھانا قبول فرما لیا اور نفس سے مخاطب ہو کر کہا، اللہ تعالیٰ نے کھانے کا انتظام کر دیا ہے، ابھی تیری خواہش پوری ہو جائے گی۔ یہ کہہ کر آپ نے کھانا رکھ دیا اور چراغ جلانے کے لیے اندر چلی گئی۔ واپس آئی تو دیکھا کہ ایک بلی نے کھانے کے برتن الٹ کر دیے اور زمین پر گرا ہوا ہے تو کھانا کھا رہی ہے۔ رابع بصری رحمہ اللہ کو دیکھ کر مسکرائی اور فرمایا، شاید یہ کھانا تیرے لیے ہی بھیجا گیا ہے، اطمینان سے کھا لو۔ افطاری کا وقت قریب ہو چکا تھا۔ رابع بصری رحمہ اللہ نے چاہا کہ پانی سے ہی روزہ افطار کر لے، اتنے میں تیز ہوا کا جھونکا آیا اور چراغ بجھ گئی۔ رابع بصری رحمہ اللہ اندھیرے میں آگے بڑھی، اتفاق سے پانی کا برتن بھی گرا ہوا اور ٹوٹا ہوا سارا پانی زمین پر گرا ہوا ہے۔ عجیب صورتحال تھی۔ یہ اختیار آپ کی زبان سے یہ الفاظ نکلے، الہی کیا راز ہے، میں گنہگار نہیں جانتی کہ تیری رضا کیا ہے۔ جواب میں عاطف غیبی سے آواز آئی، اے میری محبت قدم بھرنے والی، مجھ سے محبت کرنے والی، میری رضا کو اپنی رضا سمجھنے والی، اگر تو چاہتی ہے کہ تیرے لیے دنیا کی نعمتیں وقف کر دوں تو پھر میں تیرے لیے دل سے اپنا غم واپس لے لوں گا، کیونکہ میرا غم اور دنیا کی نعمتیں ایک ہی دل میں جمع نہیں ہو سکتے۔ اے رابعہ، ایک تیری مراد ہے اور ایک میری مراد ہے، تو بتا دونوں مرادیں ایک جگہ کیسے رکھی جا سکتی ہیں؟ رابع بصری رحمہ اللہ نے جب یہ آواز سنی تو اپنی رضا کو ہمیشہ کے لیے اللہ کی رضا میں گم کر دیا اور کشتگان خجر تسنیم میں شامل ہو گئے۔ رابع بصری رحمہ اللہ عشق الہی میں اس قدر مستغرق رہتی تھی کہ خوشی اور غم میں اپنی حیثیت کھو بیٹھتے تھے۔ اس خوف اور لالچ سے بےنیاز ہو کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کو پسند کرتی تھی۔ ایک بار آپ پر جذب کی کیفیت طاری ہوئی تو اہل بصرہ نے دیکھا کہ آپ ایک ہاتھ میں آگ اور دوسرے ہاتھ میں پانی لیے چلی آ رہی ہیں۔ لوگوں نے پوچھا، یہ کیا ہے؟ آپ کہاں جا رہی ہیں؟ رابع بصری رحمہ اللہ نے کہا، میں اس پانی سے دوزخ کو بجھانا چاہتی ہوں اور آگ سے جنت کو جلانا چاہتی ہوں۔
ताकि लोग जो हैं जन्नत और जहन्नम के लालच और खौफ से बालातार होकर अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करें। ये राबिया बसरी रहमतुल्लाह के जज्ब मस्ती की बात है, वरना आम मोमिन को कुरान मजीद में खौफ दोनों हालतों में अल्लाह की इबादत का हुक्म दिया गया है। चुनांचे आपने एक दफा मुनाजात में कहा, ए अल्लाह, अगर मैं तेरी इबादत दोज़ख के खौफ से करती हूँ तो मुझे भी दोज़ख में ही डाल देना। अगर मेरी रियासत हसूल जन्नत के लिए है तो मुझसे जन्नत हराम कर देना। अगर मेरी इबादत फ़ख्र तेरी रज़ा के लिए है तो मुझे अपनी दीदार से हरगिज़ महरूम ना करना। एक मरतबा आपने तहज्जुद के वक्त मुनाजात करते हुए फरियाद की, ए अल्लाह, तेरी रात के आगे दिन चलाया गया है, सितारे चमकने लगे, दुनिया के बादशाहों ने अपने दरवाजे बंद कर लिए, एक तेर कदर दरवाजा खुला है, एक तेरा ही इस कदर दरवाजा खुला है। मैं तुझसे मांगती हूँ, तुझको मांगती हूँ, ए मेरे रब। आपने मुनाजात में ये दुआ मांगी, ए अल्लाह, जो आसमान और ज़मीन के कहने से होके हुआ है, शैतान को मुझ पर मुसल्लत होने से रोक दे। एक मर्तबा नौजवान आपकी मजलिस में हाजिर हुआ जिसने सर पर पट्टी बांध रखी थी। आपने पूछा तो उसने बताया कि सर में दर्द है और पहली मर्तबा ऐसा हुआ। आपने उम्र पूछी तो उसने कहा 30 साल। आपने फरमाया 30 साल तेरी सर में दर्द ना हुआ, तूने शुक्रिया की पट्टी तो कभी ना बांधी। पहली मर्तबा दर्द हुआ है तो शिकवे की पट्टी फौरन बांध दी है। नौजवान सुनकर शर्मिंदा हुआ और उसने अपने अंदर सब्र पैदा करने की नियत कर ली। एक मर्तबा कुछ लोग आपकी खिदमत में हाजिर हुए और कहने लगे, अल्लाह ताला ने मर्द को फजीलत बख्शी है, हमेशा मर्द को ही नबूवत और रिसालत का मनसब अता हुआ है, किसी औरत को नबी नहीं बनाया गया। राबिया बसरी ने कहा, बेशक अल्लाह ताला का यही निज़ाम है, मगर एक बात गौर से सुन लो कि मर्दों ने भी खुदाए खुदा होने का दावा किया है, किसी औरत ने आज तक खुदाई का दावा नहीं किया है। एक मर्तबा आप अपने इबादत खाने में सोई हुई थी कि एक चोर अंदर दाखिल हुआ और उसने देखा कि फकत एक चादर के सिवा कुछ मौजूद न था। उसने चादर उठाई और जाने लगा। अचानक उसकी बेनाई ज़ायल हो गई और उसे दरवाज़ा नजर न आया। वो घबराकर चादर उसके नीचे से गिर गई। उसे दरवाज़ा दोबारा नजर आने लगा। उसने सोचा, यहाँ से निकल जाऊं, कहीं बेनाई हमेशा के लिए ज़ायल न हो जाए। उसे एक आवाज़ सुनाई दी कि अगर एक दोस्त सोया हुआ है तो दूसरे दोस्त जाग रहे। अल्लाह ताला की हैबत का उसके दिल पर ऐसा असर हुआ कि उसने हमेशा के लिए चोरी से तौबा कर लिया। और एक मर्तबा राबिया बसरी रहमतुल्लाह के यहाँ 5 दरवेश हाजिर हुए। खाने का वक्त करीब था, चुनांचे राबिया बसरी रहमतुल्लाह ने खादिम को बुलाकर पूछा, मेहमानों को पेश करने के लिए घर में कुछ मौजूद है? उसने कहा, सिर्फ वो एक रोटी ही है। आपने फरमाया, एक रोटी 5 मेहमानों के लिए नाकाफी है। इतने में एक सवाली ने दरवाजे पर सदा लगाई। राबिया बसरी रहमतुल्लाह ने खादमा से कहा कि वो रोटी जरूरतमंद को दे दे। खादमा ने हुक्म की तामील की। कुछ देर बाद खादमा ने बताया कि एक शख्स खाना लेकर आया है। राबिया बसरी रहमतुल्लाह ने पूछा, कितनी रोटियां हैं? उसने कहा, 2 रोटियां हैं। राबिया बसरी रहमतुल्लाह ने कहा, उसे वापस भेज देना, वो खाना हमारा नहीं है। खादमा ने रोटियां वापस कर दी। थोड़ी देर बाद खादमा ने इतला दी कि एक और शख्स खाना लाया है। राबिया बसरी रहमतुल्लाह ने पूछा, कितनी रोटियां हैं? उसने कहा, 5 रोटियां। राबिया बसरी रहमतुल्लाह ने फिर वही जवाब दिया कि खाना लाने वाले को खाना वापस कर दीजिए, वो खाना हमारा नहीं है। खादमा ने उसे भी भेज दिया। थोड़ी ही देर बाद में बताया कि एक शख्स खाना लाया है और उसमें 11 रोटियां हैं। राबिया बसरी रहमतुल्लाह ने कहा, हाँ, कबूल कर लो, ये हमारा रिज़्क है, अल्लाह तबारक व तआला ने भेजा है। मेहमान हजरात ये सब कुछ देखकर मुजस्समे हैरत हो गए। इतने में खादिमा ने दस्तरखान पर खाना लगाया। जब सब लोग खाना खा चुके तो मेहमानों ने सवाल पूछा कि आपने 2 मरतबा खाना वापस भेज दिया है, तीसरी मरतबा कबूल कर लिया, इसमें
क्या राज पोशीदा है? राबिया बसरी रहमहुल्लाह ने फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला का वादा है कि दुनिया में 1 के बदले 10 और 10 के बदले 70 दूंगा। मैंने एक रोटी खुलूस से नियत के साथ सैल को दी थी। मुझे पक्का यकीन था कि 1 के बदले में 10 मिलेंगी। पहला शख्स 2 रोटियां लाया था और दूसरा 5 लाया था। मैं समझ गई कि हमारा रिस्क नहीं है। तीसरा 11 लाया है तो 1 के बदले में 10 और 11 रोटियां जो सैल को दी थी, अल्लाह तबारक व तआला ने वो भी वापस कर दी। अल्लाह ताला की शान देखिए कि अपने वादे को पूरा करके दिखाते हैं। राबिया बसरी रहमहुल्लाह की शान तवक्कुल को देखकर तमाम दरवेश हैरान रह गए। जब उनकी वफात का वक्त करीब आया तो उनकी शागिर्दा खवातीन लड़कियां उनके इर्द गिर्द बैठी थी। उन शागिर्दों ने दरख्वास्त की कि हमें कुछ नसीहत करें, तो राबिया बसरी ने फरमाया, कभी भी बगैर निकाह के ना रहो। और फिर अपना वाक़या सुनाया कि मैं जब आधी रात को मुसल्ले पर बैठकर अल्लाह की इबादत करती थी, उस वक्त गलियों में फिरने वाला चौकीदार जब मेरे घर के सामने से गुजरता था तो मेरे दिल में बुरे बुरे वसवसे आते थे कि उस वक्त सारे लोग सोए हुए हैं, कोई भी नहीं देख रहा है। तो अल्लाह का करम हुआ कि उसने मुझे ज़ना से महफूज रखा। इस वाक़या से आप अंदाज़ा लगा लें कि जैसी पाक दामन और आबज़ादा खातून के ऐसे वसवसे आ रहे हैं, तो आजकल के इस गंदे माशरे में जहाँ हर तरफ बेहयाई, बेपर्दगी और बेदीनी का माहौल गालिब है, ऐसे में कोई औरत है जब भी आपको बचाएगी। फरमाया, निकाह के बगैर जिंदगी का इस्लाम में कोई तसव्वुर नहीं है। अल्लाह ताला के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी शादी की और ब्याह वक्त 9 बीवियां छोड़कर इंतकाल फरमाया। अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह करते तो इस हाल में कि अहलो अयाल के पास गुर्बत के बास खाने के लिए कुछ ना हुआ करता था, शाम करते तो भी यही हालत, मगर उसके बावजूद 9 बीवियां छोड़कर इंतकाल फरमाया। अल्लाह ताला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बगैर निकाह के जिंदगी गुजारने से मना फरमाया है। ख़वातीन हज़रात, एक दफ़ा हज़रत हसन बसरी रहमहुल्लाह ने हज़रत राबिया बसरी से कहा कि आप शरीयत के मुताबिक शादी कर लें। फरमाया, निकाह शादी उसके लिए है जिसका कोई वजूद हो, यहाँ तक कि मेरा तो कोई वजूद ही नहीं है और ना ही मैं अपनी मालिक हूँ, अल्लाह ताला की ममलूक हूँ। राबिया बसरी ने 88 साल की उम्र पाई। आपने आखिरी सांस तक इश्क़े इलाही में की लज़्ज़त को अपना शुआर बनाए रखा, यहाँ तक कि अपनी आखिरी सांस तक मालिक हकीकी की मोहब्बत का दम करती रहीं। आखिर वक्त आपने अपने वाली और सूफिया साथियों को बताया कि मेरा महबूब हमेशा से मेरे साथ है। राबिया बसरी की मौत का वाक़या भी बड़ा अजीब है कि वफ़ात से कुछ देर पहले लोग इयादत के लिए हाजिर खिदमत हुए। राबिया बसरी रहमहुल्लाह ने कहा, फरिश्तों के लिए रास्ता छोड़ दो, बाहर चले गए। कुछ देर अंदर गुफ्तगू की आवाज़ें आती रहीं। जब खामोशी छा गई तो लोगों ने दरवाज़ा खोल कर देखा कि राबिया बसरी रहमहुल्लाह दुनिया से इस तरह रुखसत हो चुकी, जिस तरह की बाद नसीम का कोई झोंका तेजी से गुजर जाता है। नाज़रीन, हज़रत राबिया बसरी की ज़िंदगी से हमें ये सबक मिलता है कि अल्लाह की पहचान के दरवाजे मर्दों औरतों के लिए खुले हैं। अल्लाह की राह पर हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन के मुताबिक फरामीन की रोशनी पर चलना चाहिए। बाकी फजलो करम करने वाली अल्लाह की ज़ात है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें भी नेकियों में दौड़ दौड़ कर करने की तौफीक अता फरमाए और हमें नेक अमाल करने की ज़्यादा से ज़्यादा ताकत बख्शे और हमें नेकोकारों में शामिल करे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।